वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि सैलाब मुतासरा इलाकों में बच्चों के लिए दूध और खुराक की कमी है। लाखों लोग बेघर हुए हैं। वो इसलिए अक़वाम मुत्तहिदा आए कि दुनिया को सैलाब की तबाहकारियों का बता सकें। गैर मुल्की नशरियाती इदारे को इंटरव्यू में कहा, मौसमियाती तब्दीली के बायस आने वाली आफत से अकेले नहीं निमट सकते। मुतासरीन की बहाली, इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर नौ के लिए मजीद इमदाद की ज़रूरत है। वज़ीर-ए-आज़म आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से भी खिताब करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की अमरीकी सदर जो बाइडन से मुलाकात, दो तरफ़ा उमूर पर तबादला ख्याल। सैलाब से मुतासरा पाकिस्तान को कर्जों की अदायगी मुअत्तल करनी चाहिए। फाइनेंशियल टाइम्स ने अक़वाम मुत्तहिदा डेवलपमेंट प्रोग्राम का पॉलिसी पेपर शाया कर दिया। पॉलिसी पेपर में कहा गया कि तबाहकुन सैलाब ने इंसानी हंगामी सूरत हाल को जन्म दिया। पाकिस्तान कर्ज दहंदगान के साथ कर्जों में रिलीफ के लिए बातचीत करे। पाकिस्तान, जापान, फ्रांस, वर्ल्ड बैंक और कमर्शियल बॉन्ड होल्डर्स का $30 बिलियन से ज़ायद का मक़रूज़ है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का कहना है, बारी बारी हुक्मरानों के केस खत्म हो रहे हैं। ये पहले कानून बनाते हैं, फिर अपने केस खत्म कराते हैं। केपी हाउस में गर्ल्स कन्वेंशन से खिताब में बोले, हकीकी आज़ादी की तहरीक के लिए सबको बाहर निकलना होगा। नौजवान और ख़वातीन शामिल हों तो आज़ादी की तहरीक जल्द कामयाब होगी। हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद सियासत नहीं बल्कि एक जहाद है। तो अगर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म अक़वाम मुत्तहिदा में जाके आलमी ज़मीर को झंझोड़ रहे हैं तो ये कोई पैसे मांगना तो नहीं है, ये अपना हक मांगना है। हमारे मुल्क के वो लोग जो हकीकी आज़ादी के ठेकेदार बने हुए हैं वो इस संगदली का मुजाहरा कर रहे हैं कि वो इन सैलाब ज़दा लोगों के इमदाद को भी रुकवाने की कोशिश। सैलाब मुतासरीन की मदद नहीं कर सकते तो खामोश रहें। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की चेयरमैन तहरीक इंसाफ पर तनकीद। कहा, आपको इस्लामाबाद पर चढ़ाई के ख्वाब नहीं देखने चाहिए। हुकूमत की तवज्जो सियासत पर नहीं, सैलाब मुतासरीन की मदद पर है। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से गुजर रहा है। आलमी बरादरी के दिल भी नरम हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म खैरात नहीं मांग रहे, हुकूमत सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए कोशा है। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने इसहाक डार के दायमी वारंट 7 अक्टूबर तक मुअत्तल कर दिए। अदालत ने इसहाक डार को सरेंडर करने का मौका दे दिया। जज मोहम्मद बशीर ने रिमार्क्स दिए, इसहाक डार को पाकिस्तान आने पर गिरफ्तार न किया जाए। उधर इसहाक डार का 4 साल बाद रवा माह वतन वापसी का इम्कान। ज़राए के मुताबिक इसहाक डार की वापसी का फैसला नवाज शरीफ करेंगे। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी का कहना है, अब इसहाक डार को बरी किए जाने की तैयारी है। हैरान हूं कि किस तरह मुल्जिम और नैब मिलकर पाकिस्तान का पैसा ठिकाने लगा रहे हैं। ये तमाशा रिजीम चेंज का सबसे बड़ा मकसद था। बदकिस्मती है NRO 2 पर अमल दरामद हो रहा है और सिवाय इमरान खान के सब खामोश हैं। PTI रहनुमा फवाद हुसैन चौधरी और दीगर को हिरासा करने के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत। अदालत ने अराकीन असम्बली के खिलाफ दर्ज मुकदमात का रिकॉर्ड तलब कर लिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स किए, सेक्रेटरी दाखिला 3 हफ्तों तक रिपोर्ट जमा कराएं। अगर रिकॉर्ड पेश न हुआ तो सेक्रेटरी दाखिला खुद पेश हो। इलेक्शन कमीशन ने आइंदा आम इंतखाबात के अखराजात का तखमीना लगा लिया। ज़राए के मुताबिक आइंदा आम इंतखाबात के इनेकाद पर 47 अरब रुपए से ज़ायद के अखराजात आएंगे। इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात के अखराजात से मुताल्लिक वफाकी हुकूमत को आगाह कर दिया। वफाकी हुकूमत की इलेक्शन कमीशन को फंड्स की फराहमी की यकीन दहानी। पाकिस्तान की 2024 में GSP+ निज़ाम में शमूलियत इंसानी हकूक़ तहफ़्फ़ुज़ से मशरूत। यूरोपियन यूनियन का पाकिस्तान से इंसानी हकूक़ और मुतल्लिका क़वानीन में तब्दीली और मौसर अमल दरामद का मुतालबा। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान की आइंदा GSP+ में शमूलियत इंसानी हकूक़ पर वाज़े पेशरफ्त से मुमकिन है।
ملک بھر میں ڈینگی کا پھیلاؤ تیز، پنجاب بھر سے 24 گھنٹے میں ڈینگی کے 271 نئے مریض رپورٹ، مجموعی تعداد 4316 ہو گئی۔ رواں سال اب تک پنجاب بھر میں ڈینگی بخار سے 8 ہلاکتیں رپورٹ، خیبر پختونخوا میں 363 افراد میں ڈینگی کی تشخیص، مریضوں کی مجموعی تعداد 5869 ہو گئی۔ صبح بھر میں اب تک ڈینگی کے 6 مریض چل بسے، اسلام آباد میں ڈینگی سے مزید 77 افراد متاثر، کل تعداد 1734 تک جا پہنچی۔ اسلام آباد میں ڈینگی سے اب تک 5 افراد جاں بحق ہو چکے۔ کراچی میں 24 گھنٹے میں 3 مریضوں نے دم توڑا، 2 ماہ میں ڈینگی سے اموات 30 ہو گئی۔ ملک بھر میں آٹے کا بحران، شہری حصول کے لیے پریشان۔ خیبر پختونخوا میں مکس آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 2100 اور پرچون میں 2200 روپے میں دستیاب۔ لکی مروت میں سبسڈائز آٹا نہ ملنے پر شہریوں کا بنو ڈیرہ روڈ پر احتجاج۔ لاہور میں آٹے کی قلت کا مسئلہ تاحال حل نہ ہو سکا۔ فیصل آباد میں آٹے کے حصول کے لیے شہری لمبی قطاروں میں لگنے پر مجبور۔ بلوچستان میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 2500 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ ہفتہ وار بنیادوں میں مہنگائی کی شرح میں 8.01% کی کمی، مجموعی شرح 29.28% ریکارڈ۔ ادارہ برائے شماریات نے مہنگائی کی ہفتہ وار رپورٹ جاری کر دی۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا 297 روپے مہنگا۔ دال چنا، آلو، دال مونگ، انڈوں اور دال ماش کی قیمتوں میں بھی اضافہ ریکارڈ۔ ایک ہفتے کے دوران زندہ مرغی کی قیمت میں 12 روپے 74 پیسے کا اضافہ، 252 روپے فی کلو پر پہنچ گئی۔ ٹماٹر، پیاز، دال مسور، گھی، لہسن اور چینی سمیت دیگر کی قیمتوں میں کمی ہوئی۔ وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں دنیا ہمیں اکیلا نہیں چھوڑے گی، IMF معاہدے میں کچھ حد تک نرمی کرائی ہے۔ نیو یارک میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ بھارت نے تجارت کا مثبت جواب نہیں دیا، اب مزید بات نہیں ہوگی۔ دنیا جانتی ہے پاکستان میں سیلاب کے ذمہ دار ترقی یافتہ ممالک ہیں۔ گندم اور کاٹن باہر سے منگوانا پڑے گی، جس سے کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بڑھے گا۔ آشیانہ اقبال ہاؤسنگ کیس میں وزیراعظم شہباز شریف کو بڑا ریلیف۔ لاہور کی احتساب عدالت نے شہباز شریف کی مستقل حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی۔ شہباز شریف کو سرکاری مصروفیات کے باعث حاضری سے مستقل استثناء دے دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی سے اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان، سینئر سیاستدان سلیم بریار اور MPA احسن سلیم بریار کی ملاقاتیں، باہمی دلچسپی کے امور اور پنجاب اسمبلی میں مفاد عامہ کے حوالے سے قانون سازی پر تبادلہ خیال، سیلاب متاثرین کی بحالی و آبادکاری کے لیے اقدامات پر بھی بات چیت۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا عوام کی ضرورت کے پیش نظر زیر تکمیل پروجیکٹس کی تکمیل پر توجہ دے رہے ہیں، عوام کے مسائل کے حل کے لیے کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں گے۔ بھارتی پروپیگنڈا بے نقاب، پاکستان اور چین مخالف ہزاروں ٹویٹر اکاؤنٹس کا انکشاف۔ امریکہ کی اسٹیفنارڈ یونیورسٹی نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ ٹویٹر نے پاکستان، چین پر ہرزہ سرائی کرنے والے ہزاروں بھارتی ٹویٹر اکاؤنٹس بند کر دیے۔ خود کو کشمیری ظاہر کرنے والے ہزاروں ٹویٹر اکاؤنٹس نئی دہلی سے چلائے جا رہے تھے۔ سائبر جنگ میں بھارت پہلے بھی خفت اٹھا چکا ہے۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ایک اور ہائی وولٹیج ٹاکرا، سیریز کا تیسرا میچ آج کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں اسٹیڈیم پہنچ گئیں۔ گزشتہ روز کھیلے گئے میچ میں گرین شرٹس نے انگلش ٹیم کو آؤٹ کلاس کرتے ہوئے 10 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ 200 رنز کا ہدف بغیر نقصان کے حاصل کیا۔ بابر اعظم نے 110 رنز کی اننگز کھیلی۔ محمد رضوان نے ناقابل شکست 88 رنز بنائے۔